अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके मेज़बान हमीद कसूरी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं न्यूज़ ऑफ पाकिस्तान। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ जे कम्प्लेक्स शामकोट में, जहाँ पर आज एक बेहतरीन तकरीब का इनेकाद किया गया है, एहतमाम किया गया है। यहाँ पर जो तकरीब है नाज़रीन, वो जो प्रिंसिपल हैं इम्तियाज़ अवान साहब, जो गवर्नमेंट हाई स्कूल कंगनपुर के जो प्रिंसिपल हैं और 17 ग्रेड से वो प्रमोट हुए हैं 18 ग्रेड पर। तो आज उसी एजाज़ में, आज उस खुशी में जो इम्तियाज़ अवान साहब हैं, उन्होंने एक प्रमोशन सेलिब्रेट पार्टी का अहतमाम किया है। नाज़रीन, यहाँ पर जो उनके दोस्त अहबाब हैं वो भी मौजूद हैं और उनके जो साथी हैं, जो उनके साथ शाना बिशाना चलने वाले जो उनके साथी हैं, उनके जो जितने जो टीचर्स हैं, उनके जो कोलीग्स हैं, आज यहाँ पर मौजूद है। एक गुलदस्ते की मानद जो उनके दोस्त हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और कसीर तादाद में उन्होंने आज सब दोस्तों को इकट्ठा किया है और एक गुलदस्ता जो है गुलदस्ते की शक्ल में सब दोस्त इकट्ठा हुए और उन्होंने सब दोस्तों ने जो इम्तियाज़ अवान साहब हैं उनके लिए दुआएं भी की और उनको गिफ्ट भी दिए। उनको उनके एजाज़ में यहाँ पर बेहतरीन जो तकरीब थी उसका इनेकाद किया गया था और उसमें हमारे कंगनपुर से ही एक मारूफ़ जो हैं सिंगर हैं अली अवैस, वो भी यहाँ पर पहुँचे। उन्होंने भी अपनी परफॉर्म की और जो जितने दोस्त अहबाब थे वो सब यहाँ पर कसीर तादाद में इस प्रोग्राम में शिरकत के लिए पहुँचे हैं। नाज़रीन, ये जो प्रमोशन सेलिब्रेट पार्टी जो है, ये एक 18 ग्रेड पर जो उनकी प्रमोशन हुई है उस हवाले से ये जो प्रमोशन सेलिब्रेट पार्टी जो है वो उसका एहतमाम किया गया था। और आप मेरे रकम में देख रहे हैं कि सब दोस्त जो हैं उनको गिफ्ट दे रहे हैं इम्तियाज़ अवान साहब को और उनके लिए दुआएं भी कर रहे हैं। और मैं यहाँ पर मौजूद हूँ जी, जो जितने दोस्त हैं उनसे बात भी करते हैं, इम्तियाज़ अवान साहब से भी बात करते हैं। यहाँ पर जो उनके चीफ़ गेस्ट हैं मलिक नदीम ननारी साहब, जो CEO कसूर हैं, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं और जो सेलिब्रेशन पार्टी है उसको जो दोस्त अहबाब हैं सब इंजॉय कर रहे हैं और मैं भी यहाँ पर मौजूद हूँ। खाना शाना खा रहे हैं तो माहौल बना हुआ है, तो मैं पहुँच चुका हूँ यहाँ पर। तो दोस्तों से बात भी करेंगे, जो उनके साथ जो साथी हैं, जो उनके मेहमान हैं, जो उनके गेस्ट हैं, उनसे भी बात करेंगे और एक बेहतरीन तकरीब का अहतमाम किया गया है यहाँ पर। तो बात करते हैं, देखते हैं यहाँ पर क्या सेलिब्रेशन पार्टी कैसे चल रही है। और जी बिल्कुल, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जी जो आज की महफिल थी, आज ये जो गुलदस्ता था सब दोस्तों का, मलिक नदीम अनवर ननारी साहब जो चीफ़ गेस्ट हैं आज इस महफिल के, और एक बहुत बेहतरीन तकरीब का एहतमाम किया है इम्तियाज़ अवान साहब ने और भरपूर शिरकत की है सब दोस्तों ने। तो मेरे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं कि आज की महफिल ये जो इम्तियाज़ अवान साहब ने आज एक प्रमोशन सेलिब्रेशन पार्टी जो है उसका एहतमाम किया गया था, यहाँ पर उन्होंने भी भरपूर शिरकत की है। क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अच्छा सर, सबसे पहले तो हम लोग आपको यहाँ पर वेलकम करते हैं जी। आज एक बेहतरीन जो एक एहतमाम किया था इम्तियाज़ अवान साहब ने एक खूबसूरत महफिल का। आप यहाँ पर मेज़बान भी हैं, मेहमान भी हैं, चीफ़ गेस्ट भी है, आप ही हैं। कैसा महसूस कर रहे हैं आज इस महफिल में? ये जो एक गुलदस्ता है सब दोस्तों का यहाँ पर पहुँचकर, आप चूँकि CEO एजुकेशन डिस्ट्रिक्ट कसूर हैं लेकिन इसके साथ साथ CEO कंगनपुर भी हैं, ये क्या माजरा है जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस का बहुत ज़्यादा करम है हम लोगों पे कि हमने कंगनपुर को, मोकल को पूरे डिस्ट्रिक्ट में छोड़ के पूरे पंजाब में रिप्रेजेंट किया है, पूरे पाकिस्तान में रिप्रेजेंट किया है। तो मेरा भाई है इम्तियाज़ अवान, उनकी प्रमोशन हुई। जो एनरोलमेंट के हवाले से उनका स्कूल है, मैं उसको बहुत अप्रीशिएट करता हूँ। मेरा डिस्ट्रिक्ट का बेहतरीन स्कूल है और कंगनपुर का कोई भाई बुलाए और मैं ना हूँ, ये कैसे हो सकता है? मैं क्योंकि आपकी जो बातें हैं, अभी आपने महफिल में बहुत खूबसूरत अशार पढ़े, आपने बहुत खूबसूरत बातें की, तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, चाहूँगा कि मेरे नाजरीन को कोई ऐसी खूबसूरत कोई बात कहें, ऐसा खूबसूरत कोई शेर कहें जिससे उनके दिल की जो रूह है वो ताज़ा हो जाए। दोनों जहां पे हुकूमत की है, जिसने भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की है। क्या बात है माशाल्लाह जी। इम्तियाज़ अवान साहब एक मेहनती शख्स हैं, उनके लिए कुछ अल्फाज।
جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پہ بہک گئے۔ کیا بات ہے، ماشاء اللہ جی۔ یہ تھے جی سی او ایجوکیشن ڈسٹرکٹ قصور، انفیکٹ بلکہ سی او کنگن پور یہ اپنے یہ فخر سے کہتے ہیں کہ میں سی او ایجوکیشن ڈسٹرکٹ قصور تو ہوں، لیکن میں سی او کنگن پور بھی ہوں، یہ بڑے فخر سے بات کرتے ہیں۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کنگن پور ہے، ہمارا کنگن پور جو یہ علاقہ ہے، اس کے لیے یہ بہت فخریہ اور اعزاز والی بات ہے۔ بالکل میرے ساتھ یہ جو ایک گلدستہ ہے جی دوستوں کا، یہاں پر جو معززین ہیں، چیف گیسٹ ہیں، مہمان ہیں یہاں پر، ان میں جو سابق جو ہیں سی او ایجوکیشن قصور عبدالحفیظ بقاپوری صاحب، وہ بھی یہاں پر موجود ہیں، ان کو بھی ہم لوگ ویلکم کرتے ہیں اس محفل میں، بات کرتے ہیں ان سے بھی۔ جو ہیں ڈی او ایجوکیشن قصور، وہ اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ سر انجام دے رہے ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا آج اس محفل میں۔ امتیاز اوان صاحب کو ان کی حوصلہ افزائی کی انہوں نے، آج یہ جو پروموشن جو پارٹی تھی، سیلیبریشن پارٹی تھی، یہاں پر وہ بھی پہنچے، بات کرتے ہیں ان سے بھی۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے تو آپ کو ویلکم کرتے ہیں ہم لوگ اس محفل میں۔ آپ بھی یہاں پر جو امتیاز اوان صاحب ہیں، انہوں نے ایک بہترین خوبصورت محفل سجائی آپ یہاں پر انہوں نے، تو کیا کہیں گے ان کے لیے؟ دیکھیں، جب سے ملک انور نوناری صاحب سی او بنے ہیں، ہمارے ہر میدان میں ہم اچھی کارکردگی کا اظہار کر رہے ہیں۔ انرولمنٹ میں ہم چوتھے نمبر پہ آئے پورے پنجاب میں، سینسس کی ایکٹیویٹی ہوئی ہے تو اس میں ہم پہلے نمبر پہ آئے ہیں۔ تو اسی طرح یہ ہمارے جو چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں، جو ہمارے سر خیل ہیں، ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں، یہ اتنا پروموٹ کرتے ہیں اپنے ہیڈ کو بھی کہ ان کی ہر خوشی میں ہمیں بھی شامل کرتے ہیں، خود بھی ہوتے ہیں۔ تو امتیاز اوان صاحب کی پروموشن اس لحاظ سے یادگار ہے کہ انہوں نے ایک شاندار تقریب کا اہتمام کیا اور ہم سب کو بلایا، تو ہم اپنے سی او صاحب کی سرکردگی میں یہاں پہ آئے ہیں، ہمیں بڑی خوشی ہوئی ہے۔ تو یہ سارا کریڈٹ جو ہے ان کی جو پروموشن میں کوئی رکاوٹ آئی ہے تو ملک صاحب نے وہ دور کی ہے۔ ہاں، تو اس لحاظ سے بھی میں تو اوان صاحب کے ساتھ ساتھ ملک صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے کنگن پور کے واقعی ہر ٹیچر کے، ہر ہیڈ کی جو ہے وہ خدمت کرنے کی کوشش کی ہے۔ ان کے ساتھ ہم یہ آج منانے آئے تھے، ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے جی۔ بہت بڑی بات ہے جی، بہت اچھی بات ہے، ہم لوگ بھی آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں جی ملک صاحب۔ یہ جو ملک صاحب کی تعریف ہے جی، یہ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں حقیقت یہی ہے کہ یہ دوستوں کے ساتھ ان کو شانہ بشانہ ساتھ لے کر چلتے ہیں، اور جو اپنے جو جونیئرس ہیں ان پہ مکمل شفقت رکھتے ہیں۔ اچھا سر، آپ نے بہترین بات کی ہے۔ امتیاز اوان صاحب جو ہیں ایک محنتی شخص ہیں، ان کے لیے کوئی خوبصورت الفاظ کوئی کہنے کا؟ میں نے اپنی اسپیچ میں بھی کہا ہے کہ وہ برانڈ بن چکے ہیں گورنمنٹ ہائی اسکول کے لیے۔ برانڈ سے علاوہ میں ان کو اور خراج عقیدت کیا پیش کر سکتا ہوں؟ تو ماشاءاللہ میں نے جو ان کی ACR لکھی ہے، وہاں پہ لکھا تھا کہ ہی از اے ٹربل شوٹر آفیسر۔ جی بالکل، جو آج معززین مہمان جو یہاں پر موجود ہیں جی، آج ایک شاندار محفل جو ہے امتیاز اوان صاحب نے اپنی جو پروموشن سیلیبریشن پارٹی جو آج رکھی ہے، اور شاندار پارٹی کا شاندار تقریب کا اہتمام کیا ہے۔ یہاں پر موجود ہیں جی چودھری امین سندھو صاحب، جو ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن قصور، وہ بھی یہاں پر موجود ہیں۔ انہوں نے بھی آج اس محفل میں قیمتی وقت دیا، ان سے بات کرتے ہیں کیا کہنا چاہیں گے امتیاز اوان صاحب کے لیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اصل میں یہاں پہ ایجوکیشنسٹ لوگوں کا ایک گلدستہ تھا جو اوان صاحب نے اپنی محبت سے سجایا، اور ہم اپنے سی او جناب ملک محمد انور ندیم نوناری کی سرکردگی میں، قیادت میں ان کی خوشیوں میں شریک ہوئے۔ اوان صاحب بذات خود ایک اچھے استاد بھی ہیں، ایک اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ لوگوں کی خوشیوں کو اکٹھا کرنے میں بڑے ماہر ہیں۔ تو آج بھی ان کی خوشی کا ایک اظہار تھا، گلدستہ تھا جی، آج بھی گلدستہ تھا۔ لیکن یہ دیکھیں کہ جس طرح پہلے حفیظ صاحب نے بات کی کہ ہم نے اپنے سی او صاحب کی قیادت میں جو ہیڈ ہیں وہ بھی اپنی جگہ پہ بہترین کام کر رہے ہیں۔ ان میں سے نمایاں ترین پرومیننٹ جو نام ہے وہ جناب امتیاز اوان صاحب کا ہے۔ انہوں نے اپنی محنت سے ایک اسکول کو اس طرح ایک ایسا ادارہ بنا دیا ہے کہ جس کی مثال ہم کسی جگہ بھی دے سکتے ہیں۔ پنجاب کے بہترین اسکولوں میں سے، اور ہر لحاظ سے جو ہماری تعلیم کی جیتیں ہیں، جن میں تدریس ہے، جس میں سرگرمی ہے، یہ جو ادبی سرگرمیاں ہیں، تقاریری مقابلے ہیں،
उन सब को इम्तियाज़ साहब ने अपने स्कूल में यकजा कर दिया। टॉप में भी रहा, टॉप। इसके साथ साथ इन क्लासरूम की खूबसूरती का आलम वही जान सकता है जो इनकी क्लासरूम चेक किए, जो हमारे जदीद तरीन समी बसरी मावनात हैं, उनका बेहतरीन इंतज़ाम जो है वो इम्तियाज़ अवान साहब ने किया है। तो इस लिहाज से ये हमारे ज़िले की शान भी है और हमारे लिए काबिल फ़ख्र है। ज़बरदस्ती, बहुत अच्छी बात है जी। लेकिन उनके लिए कोई पैगाम कोई ऐसा देना चाहेंगे कि जिससे उनकी और हौसला अफजाई बढ़े, और ऐसी जो आज की जो महफिल थी, आज की जो खूबसूरत शानदार तकरीब थी, ऐसी होती रही तकरीबें तो क्या बात है। देखिए ये मोहब्बतों के सिलसिले हैं, जारी और सारी रहेंगे। अवान साहब जो है ये मोहब्बत में लोगों को असीर कर लेते हैं, हम भी इनकी मोहब्बत के असीर हैं और असीर रहेंगे इंशाल्लाह। मेरे छोटे भाई हैं, मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इनको इनकी ज़िंदगी में मज़ीद कामयाबियाँ अता फरमाए और हम इसी तरह एक हमारा जो दोस्तों का ग्रुप है इसी तरह कायम दायम रहे। बहुत शुक्रिया। बात है जी, ये दोस्तों का ग्रुप इसी तरह कायम दायम रहे। अमीन सिंधु साहब बहुत खूबसूरत बात की है इन्होंने भी इम्तियाज़ अवान साहब के लिए, और आज की जो एक महफिल थी, ये जो शानदार तकरीब थी, इस पर इम्तियाज़ अवान साहब को अप्रिशिएट भी किया है। जिस खूबसूरत और शानदार तकरीब में मेहमानों के जो साथ हैं, बल्कि ये भी मेहमान नहीं मेज़बान हैं और एक खूबसूरत शख्सियत हैं, अशरफ राजा साहब जो प्रिंसिपल है कायद आज़म स्कूल सिस्टम एंड कॉलेज कंगनपुर। तो बेहतरीन शख्सियत हैं जी, उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आप भी इस तकरीब में, बल्कि आप मेहमान नहीं, आप तो मेज़बान, मैं समझूंगा कि भाई हैं सारे, आप मेज़बान हैं यहाँ पर। क्या कहेंगे अपने कोलीग्स के लिए, और इम्तियाज़ अवान साहब ने ये जो आज शानदार तकरीब का इनेकाद किया है, क्या कहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं तो अपने जो एजुकेशन ऑफिसर हैं, सिंधु साहब हैं, नूनारी साहब हैं, बकापुरी साहब हैं, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनके आने से ये पूरी एजुकेशन की एक तकरीब थी और बड़े चार चांद लगे, बड़ी खुशी हुई। दूसरे नंबर पे मैं वसीयत इम्तियाज़ साहब को प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन की तरफ से भी मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ, अपनी तरफ से भी। अल्लाह ताला हमारी नेक दुआएं भी उनके साथ हैं। मैं बतौर डिवीज़नल प्रेसिडेंट लाहौर, मैं इंशाअल्लाह ताला मेरी नेक दुआएं उनके साथ हैं। जहाँ भी हमें उन्होंने बुलवाया है या हमने उन्हें पुकारा है, हम एक दूसरे के दाएं बाएं खड़े हुए हैं। अल्लाह ताला मज़ीद उनको और इज़्ज़तों से नवाजे और अरूज दे, और ये एजुकेशन के मैदान में वो इसी तरह की कामयाबियाँ आगे चलाते रहे। इम्तियाज़ अवान साहब की जो प्रमोशन हुई है 18 ग्रेड 17 से 18 ग्रेड तक पहुँचे, बहुत मेहनत की है इन्होंने, क्या कहेंगे। इन्होंने सबसे मेन चीज़ 17 ग्रेड में इनके माशाल्लाह आर्डर हुए। उसके बाद कंगनपुर की सतह पे एक स्कूल जो बिल्कुल तादाद के लिहाज से भी लो था और बिल्डिंग के लिहाज से, डेकोरेशन के लिहाज से, इम्तियाज़ साहब में एक बहुत बड़ी खूबी है कि वो अपनी ज़ाती दिलचस्पी लेते हैं। सबसे पहले तो उन्होंने बच्चों पे फोकस किया, जो मेन चीज़ है, अपने रिज़ल्ट उस इदारे के बेहतर बनाए। उसके बाद मुख्तलिफ पर्सनैलिटी से मिल के इस इदारे में और जितने भी डोनेशन करने वाले थे गवर्नमेंट की तरफ से, यानी इतनी एफ़र्ट है कि एक दिन ऐसा आया कि गवर्नमेंट हाई स्कूल कंगनपुर में पूरे पंजाब भर में पहली पोजीशन हासिल की, शजरकारी में भी और अदर एक्टिविटी में भी। ये ऑनर उनके लिए बहुत बड़ा ऑनर है। आज इस शानदार और ख़ूबसूरत तकरीब में ये जो इम्तियाज़ अवान साहब हैं जी प्रिंसिपल, इन्होंने अपनी जो एक प्रमोशन सेलिब्रेशन पार्टी का जो यहाँ पर शानदार पार्टी एहतमाम किया था, तो यहाँ पर कसीर तादाद में दोस्तों ने शिरकत की है और उनको अप्रिशिएट करते हुए आज की ये जो शानदार तकरीब थी, जो CO एजुकेशन थे, DO एजुकेशन थे और भी जितने दोस्त अहबाब थे, उन्होंने इम्तियाज़ अवान साहब को अप्रिशिएट किया और इनकी मेहनत को सामने रखते हुए इनको शाबाश भी दी। यहाँ पर दोस्त जो उनके सैयद अरशद हुसैन शाह साहब हैं, जो साबिक वाइस चेयरमैन हैं, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं कि उन्होंने भी आज इस जो ये जो तकरीब है उसमें भरपूर शिरकत की है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर। आज आपने भी यहाँ एक खूबसूरत तकरीब में भरपूर शिरकत की है, क्या कहेंगे। आज इम्तियाज़ अवान साहब जो हैं उनके लिए क्या अल्फाज कहेंगे आप। जी, मैं इम्तियाज़ साहब छोटे भाई हैं, तो आज उन्होंने मुझे जो नवाजा है तो मैं इनका बेहद मशकूर हूँ। इन्होंने वाकई ही मेरी माँ का और अपनी वालदा का हक अदा कर दिया मुझे स्टेज पे बुलाकर। तो मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं इनका
शुक्रिया अदा करूं। बहरहाल मैं इनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं और दुआ करता हूं कि हमेशा खुश रहें और अल्लाह ताला इनको तरक्की और दे। बड़ी बहुत खूबसूरत बात है जी। जब शाह साहब बात कर रहे थे कि इन्होंने मुझे आज जो नवाजा है, मैंने समझा कि आज चूँकि जो मेहमान थे उन्होंने सैकड़ों की तादाद में इम्तियाज़ साहब को गिफ्ट भी दिए। मैंने समझा शायद गिफ्ट में से भी जो शाह साहब हैं उनमें से कोई जो सबसे खूबसूरत गिफ्ट था वो इनको दिया। लेकिन बड़ी जो शाह साहब मैं समझता हूँ उनके लिए बहुत बड़े एजाज़ की बात है कि आज इम्तियाज़ अवान साहब ने उनको बड़ा भाई समझते हुए यहाँ पर स्टेज पे बुलाया और उनको अपने जो दुख दर्द का साथी सब दोस्तों के सामने वाज़ह करते हुए उनका शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने आज तकरीब में शिरकत की है। तो ये उनके लिए बहुत एजाज़ की बात है। तो मैं जो इम्तियाज़ अवान साहब है जी, क्योंकि आज वो इंतहाई मसरूफ़ हैं और उन्होंने जितने जो दोस्त अहबाब थे, जितने मुअज़्ज़िज़ मेहमान थे, सबको यहाँ पर उन्होंने बुलाया, एक गुलदस्ता सजाया और यहाँ पर जो सीनियर्स थे, जो उनके कोलीग्स थे, जो उनके दोस्त अहबाब थे, जो उनके चाहने वाले थे, जो उनके साथी थे, जो उनके साथ शाना बशाना खड़े होने वाले दोस्त थे, उनको यहाँ पर इकट्ठा करके एक खूबसूरत गुलदस्ता सजाया। बहुत बड़ी बात है। आज इंतहाई मसरूफ़ थे वो, तो मसरूफियत को सामने रखते हुए इम्तियाज़ साहब ने जो हमारा जो न्यूज़ ऑफ पाकिस्तान जो यहाँ चैनल है जी, उसको भी उन्होंने अपना कीमती वक्त दिया। बहुत शुक्रिया। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो आपने हमें अपने कीमती वक्त से नवाजा जी। आज आपका टाइम बहुत ज़्यादा कीमती था, आज बहुत मसरूफ़ थे आप, क्योंकि आज आपने जो एक गुलदस्ता सजाया है, जितने दोस्त जितनी शानदार तकरीब का आपने एहतमाम किया है, सब दोस्तों ने आपको अप्रिशिएट किया। तो क्या कहेंगे आज जो आपकी जो प्रमोशन सेलिब्रेशन पार्टी का जो आज आपने शानदार एहतमाम किया था, सब दोस्त आए, आपको अप्रिशिएट किया, आपको शाबाश दी जो आपके सीनियर्स थे, तो क्या कहना चाहेंगे आज की तकरीब के हवाले से, क्या समझते? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करोड़ हा शुक्र है कि वो इंसान को और मुझे भी अपनी नेमतों से नवाज रहा है। तो ये आपकी जो आम आदमी है वो आपकी रिस्पेक्ट करता है, ख़ास आदमी है वो आपकी रिस्पेक्ट करता है। तो मैं समझता हूँ ये भी अल्लाह की नेमतों में से एक है। जहाँ उसने मुझे प्रमोशन से नवाजा है, वहाँ मेरी इज़्ज़त और रिस्पेक्ट की आपने अभी बात की, तो ये इस वजह से है कि वो अहबाब मुझे इज़्ज़त देते हैं। ये उनकी मेहरबानी है, उनका बड़ापन है, उनकी ग्रेटनेस है। अगर वो मुझे इज़्ज़त ना दें तो मेरी तो कोई इज़्ज़त नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि इंसान इज़्ज़त जो कमाता है वो दूसरों की दुआओं से कमाता है। दुनिया का जो खूबसूरत तोहफ़ा है जो इंसान किसी दूसरे को दे सकता है वो दुआ है, अच्छी नीयत है, अच्छा खलूस है, अच्छा प्यार है जो आप किसी को बांट सकते हैं। तो मैं वही तकसीम करने की कोशिश करता हूँ। तो अल्लाह की ज़ात इंसाफ करने वाली है, वो भी आपको वही रिटर्न करती है जो आप बांटते हैं। तो मैं जो बांटता हूँ वही मुझे अल्लाह की ज़ात जो है वो वापस कर देती है। जी अच्छा इम्तियाज़ साहब, आज आपके जो CEO एजुकेशन मलक नदीम अनवर ननारी साहब और जो हफ़ीज़ अब्दुल हफ़ीज़ बकापुरी साहब DO एजुकेशन, वो भी यहाँ पर मौजूद थे। तो अभी उनके साथ मैं बात कर रहा था, उन्होंने बड़ी तारीफ़ कर रहे थे आपकी। वो कह रहे थे कि ये जो स्कूल है कंगनपुर में, डिस्ट्रिक्ट ज़िला कसूर में, ये टॉप पे जा रहा है। बहुत मेहनत है आपकी, इसमें कोई शक नहीं। तो वो आपको अप्रिशिएट कर रहे थे। इतनी मेहनत के बाद अभी जो आपने 17 से 18 पर पहुंचे हैं आप, आई थिंक ये आपकी मेहनत है, जो आपकी जद्दोजहद है कि आप यहाँ तक जा रहे हैं। अल्लाह ताला आपको और कामयाबियों से नवाजे। तो ये कैसे आपने यकीनी बनाया कि पूरे ज़िले में आपका जो स्कूल था, ये कंगनपुर एक कस्बा है, तो यहाँ पर आपने जो सरकारी स्कूल था जहाँ पर आप प्रिंसिपल हैं, आप टॉप कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। तो सबसे पहले तो मैं इज़्ज़त माब जनाब मोहम्मद अनवर नदीम ननारी साहब, हमारे चीफ़ एग्ज़ेक्टिव ऑफ़िसर डिस्ट्रिक्ट कसूर हैं, उनका शुक्रिया। हमारे मोहतरम अब्दुल हफ़ीज़ बकापुरी साहब डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफ़िसर, उनका शुक्रिया। और दीगर अहबाब का शुक्रिया कि उन्होंने जो है वो अपने
مفید کلمات سے نوازا ہے، انہوں نے اچھی اچھی باتیں کی ہیں میرے متعلق، ان کا بہت شکریہ۔ جو دوسری بات، جو دوسرا آپ کا حصہ ہے سوال کا، وہ یہ ہے کہ کوئی بھی انسان ہے اس کو اپنے کام سے مخلص ہونا چاہیے۔ کوئی بھی انسان ہے، چاہے وہ ایک عام آدمی ہے، چاہے وہ درزی ہے، چاہے وہ کارپینٹر ہے، چاہے وہ ٹیچر ہے، کوئی بھی انسان ہے اس کو اپنے کام سے مخلص ہونا چاہیے۔ اگر وہ اپنی پروفیشنل لائف سے مخلص نہیں ہے تو پھر جو ہے وہ کامیابی کی طرف کبھی نہیں جائے گا۔ تو آپ کے سوال کا جو دوسرا حصہ ہے وہ اس طرح ہے کہ کوئی بھی انسان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے، اس کو اپنی پروفیشنل لائف سے مخلص ہونا چاہیے، اپنے کام سے اس کو عشق ہونا چاہیے، اپنے کام سے اس کو محبت کرنی چاہیے۔ اگر وہ اپنے کام میں مہارت نہیں رکھتا، سکلڈ نہیں ہے، اور اپنے آپ کو جو جدید تقاضے ہیں سوسائٹی کے اس کے مطابق اپنے آپ کو اپ ڈیٹ نہیں رکھتا اور اپنے کام سے محبت نہیں کرتا، اپنے کام سے مخلص نہیں ہے، تو وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا۔ کامیابی جو ہے وہ آپ کے خلوص، آپ کی محنت اور آپ کی پیشن کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ سب سے پہلے یہ ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ ہے تو پھر آپ اللہ کو یاد کر کے اچھی نیت اور خلوص کے ساتھ اپنے کام میں لگے رہیں۔ تو میں نے بھی یہی کیا کہ یہ جو ادارہ ہے جہاں مجھے بطور ہیڈ ماسٹر کام کرنے کا موقع ملا، اس کا پس منظر یہ ہے کہ میں اس ادارے سے مڈل کر کے گیا تھا۔ مڈل کا امتحان میں نے اس ادارے سے پاس کیا 1990 میں۔ تو اس ادارے سے مجھے اسکالرشپ ملا، میں نے ٹاپ کیا تھا یہ ادارہ تب۔ تو اس ادارے میں اگر میں نے آ کے ڈیلیور نہیں کرنا تھا تو پھر باہر سے کسی نے بھی آ کے ڈیلیور نہیں کرنا تھا۔ اور میری یہ خوبی سمجھ لیں، یہ خامی سمجھ لیں کہ میں اپنے کام کو عبادت سمجھ کر کرتا ہوں، پورا پیشن جذبے کے ساتھ کام کرتا ہوں، اور جو بھی رکاوٹیں ہوں کوشش کرتا ہوں کہ ان کو ریموو کرتے ہوئے ہم نے آگے بڑھنا ہے، بہتری کی طرف جانا ہے، اصلاح کرنی ہے۔ چونکہ جو ہمارے پبلک سیکٹر کے جو اسکول ہیں وہ نمائندگی کرتے ہیں انتہائی عام گھرانوں کی۔ ہماری جو سوسائٹی کے جو عام افراد ہیں ان کے بچے ہمارے پاس پڑھتے ہیں، اور جو عام گھرانوں کی غریب ماں ہے اس کے بھی چاہ اتنے ہی ہیں جتنے کہ امیر ماں کے چاہ ہیں۔ امیر ماں کا اگر چاہ ہے کہ میرا بچہ ڈاکٹر اور انجینئر بنے، تو ہمیشہ جو غریب ماں ہے وہ بھی یہی الفاظ استعمال کرتی ہے کہ میرا بیٹا جو ہے وہ افسر بنے۔ تو اس لیے میں ان کی نمائندگی کرتا ہوں، ان بچوں کی، اس کو ثواب سمجھ کے کام کرتا ہوں۔ ان کے جو رائٹس ہیں جو ایک ٹیچر کو بطور ہیڈ ماسٹر، بطور استاد ہمیں دینے چاہیے، وہ دینے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو جب اس کام کو کیا کمیونٹی میں، ہم نے اس کو باقاعدہ بڑے سسٹمیٹک وے سے بات کی، پھیلایا، تو پھر اللہ نے اس کی نعمتوں سے بھی نوازا۔ ہماری تعداد اس اسکول کی جب میں نے چارج لی 1000 تھی، وہ 2347 ہے آج، تو وہ بڑی بڑھتی گئی۔ یہاں بڑے اچھے پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز ہیں، وہاں سے بچے چھوڑ کر ہمارے پاس آنا شروع ہو گئے۔ ہم نے ڈیفرنٹ سٹیپس لیے، ہم نے اپنی کلاسز کو جو جدید رجحانات ہیں، جو جدید تقاضے ہیں، اس کے مطابق تمام کلاسز کو ہم نے LEDs کے ساتھ ایکوپڈ کیا، اور جتنا بھی پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کا سلیبس ہے فرام پلے ٹو 10th، وہ ان کی ویب سائٹ پہ پڑا ہوا ہے، اس کو ڈاؤن لوڈ کیا، USB میں اس کو آف لائن موڈ میں ہم بچوں کو وہ بھی دیا، اور جتنے بھی دیگر جو ٹارگٹس تھے وہ ہم نے اچیو کرنے شروع کر دیے۔ ہم نے ٹیم بنائی، میرے اساتذہ نے بڑا کام کیا میرے ساتھ، ان کی مہربانی ہے، ان کی محبت ہے، ان کو موٹیویٹ کیا، اور وہ موٹیویٹ ہوئے، اور انہوں نے ایک بہترین ٹیم کے طور پہ کام کیا، اور ہمارے جتنے بھی ٹارگٹس تھے وہ اچیو کیے۔ پھر ہمیں انٹرنیشنل اسکول ایوارڈ کا ایک کمپٹیشن تھا جو پاکستان برٹش کونسل کے زیر سایہ ایک کمپٹیشن تھا، اور اس کا لیول جو تھا وہ پنجاب سے بڑھ کر پاکستان لیول پہ ہوتا ہے اس کا چناؤ۔ تو ہم نے ان کے بھی جتنے بھی ٹارگٹس تھے وہ بہترین طریقے سے اچیو کیے، اور وہ اچیومنٹ تھی کہ ہمیں انٹرنیشنل اسکولز ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ یہاں پہ بچوں کے پاس فرنیچر نہیں تھا، وہ ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت تقریباً 2300 بچوں کا فرنیچر جو ہے وہ ہم نے خود بنایا۔ کیا بات ہے، میں اسی بات پہ میرا یہاں پہ کیونکہ سوال بنتا ہے کہ جب آپ نے اسکول میں ٹاپ کیا تھا اس وقت اسکول کی حالت کیا تھی، اور آج آپ اپنے اسکول کو ٹاپ پہ لے کے جا رہے ہیں، تو آج اسکول کی کیا حالت ہے؟ بڑا ڈفرینس ہے۔ یہ جو اتنے بچے، اتنی کوانٹٹی، یہ جو سرکاری اسکول میں، کیونکہ پیرنٹس جب تک توجہ نہیں کریں گے، جب تک انٹرسٹڈ نہیں
نہیں ہوں گے تو آئی تھنک وہ سرکاری اسکول میں، کیونکہ زیادہ تر وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچے اچھی تعلیم حاصل کریں، یہ پرائیویٹ اسکول کی طرف زیادہ ان کی توجہ ہے، لیکن سرکاری اسکول میں اس وقت آپ کی موجودگی میں اتنی بڑی تعداد بہت بڑی بات ہے۔ جب ہمیں اس ادارے میں پڑھنے کا موقع ملا تو تب پبلک سیکٹر جو تھا وہ عالی نال تھا، تب پرائیویٹ سیکٹر وجود ہی نہیں تھا اس کا، لیکن آہستہ آہستہ زمانے کی ضروریات کے تحت اس کا پھیلاؤ بڑھا اور پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ سوسائٹی میں چھا گیا، بلکہ ڈومینیٹ ہو گیا مکمل طور پر۔ اور پیرنٹس کی بھی یہی خواہش تھی، اپنے بچوں کو بہتر سے بہتر تعلیم دینے کے لیے وہ پرائیویٹ اداروں کا انتخاب کرنے لگے۔ لیکن میں نے آ کر پھر اس متھ کو چینج کیا، بدلا۔ میں نے وہ تمام سہولیات، وہ تمام چیزیں، وہ تمام لرننگ جو پرائیویٹ ادارے میں والدین کو ملتی تھی، اس سے بہترین ہم نے اپنے گورنمنٹ ادارے میں دی۔ اور جب یہ فلو جو ہے پبلک تک گیا، لوگوں کو پتہ چلا، ان باتوں کا معلوم ہوا، تو انہوں نے وہ واپس جو ٹرسٹ تھا گورنمنٹ اسکولوں پہ وہ بحال ہو گیا ان کا، اور جیسے ہی ان کا اعتماد بحال ہوا، ہمارے پاس تعداد جو ہے وہ خود بخود بڑھنا شروع ہو گئی۔ زبردست، وہ جو ٹاٹوں کا دور تھا وہ کرسیوں میں چینج کر دیا آپ نے، تو ظاہر بات ہے کہ جو پیرنٹس ہیں ان کی توجہ تو بنتی ہے۔ اچھا، اتنی بڑی تعداد کو آپ لے کر چل رہے ہیں اور ٹاپ کر رہے ہیں آپ ضلع قصور میں، ابھی وہ جو آپ کے جو آفیسرز تھے، جو سینئرز تھے، وہ آپ کو اپریشیٹ کر رہے تھے اس پہ، تو یہ امتیاز صاحب بہت بڑی بات ہے۔ تو یہ بتائیں کہ یہ جو ابھی جو جتنی تعداد ہے آپ کے اسکول کے بچوں کی، تو کیونکہ ہزاروں کی تعداد میں آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں، سینکڑوں میں نہیں، ہزاروں کی تعداد میں، تو جو آپ کے اسٹوڈنٹس جو ہیں یا جو آپ سے پڑھ کر جا چکے ہیں، تو ان کے لیے کوئی میسج چھوڑنا چاہیں گے کوئی؟ جی، طلبہ کے لیے، اسٹوڈنٹس کے لیے جو پڑھ کے جا چکے ہیں، جو پڑھ رہے ہیں، جو پڑھنے آئیں گے، ان کے لیے یہی میسج ہے کہ آپ اپنے کام کے ساتھ مخلص ہوں، اپنے کام کے ساتھ عشق کریں۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو ایسا پڑھیں کہ ہر ٹیچر آپ کو پڑھانے کے لیے تیار ہو، اپنے بڑوں کا احترام کریں۔ سب سے جو بنیادی بات ہے وہ ہے اپنے بڑوں کا احترام کریں۔ دوسری جو بات ہے کہ اپنا ٹارگٹس، اپنا ایم آف لائف، اپنا مقصد زندگی ہمیشہ اونچا رکھیں، بلند رکھیں، بڑا رکھیں۔ اور جب آپ کا مقصد زندگی بڑا ہوتا ہے تو تیسری بات اسی سے جڑی ہوئی ہے کہ جتنا بڑا مقصد ہوگا اتنی زیادہ محنت کرنا پڑے گی آپ کو۔ اور یہ تین عناصر اگر آپ میں ہیں تو انشاءاللہ میرا یہ یقین ہے، میرا یہ ایمان ہے کہ کامیابی جو ہے وہ آپ کے قدموں میں ہوگی۔ آپ بڑوں کا احترام کریں، اپنا ایم آف لائف بڑا رکھیں، بڑا سوچیں، بڑا کرنے کی کوشش کریں، اور پھر اسی ایم آف لائف، بڑے ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے سخت محنت کریں، تو کامیابی آپ کے قدم چومیں گی۔ آپ نے اسٹیج پر بہت خوبصورت باتیں کی، پیغام دیے، بہت خوبصورت اشعار بھی پڑھے، تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میرے ناظرین کے لیے کوئی خوبصورت سا شعر۔ جی، بس اب کچھ دیر میں محسن وہ پتھر ٹوٹ جائے گا، بس اب کچھ دیر میں محسن وہ پتھر ٹوٹ جائے گا، میں اس کی سرد مہری پہ محبت مار آیا ہوں، میں اس کی سرد مہری پہ محبت مار آیا ہوں۔ بہت خوبصورت بات ہے جی، بہت خوبصورت شعر ہے۔ یہ اس کو سمجھنے کے لیے ہم آپ کو وقت دے رہے ہیں، لیکن بہت خوبصورت شعر ہے، اور آج انہوں نے اپنی بہت زیادہ مصروفیت میں امتیاز صاحب نے ہمیں اپنے قیمتی وقت سے نوازا۔ یہاں پر جو ایک خوبصورت گلدستہ تھا، جو دوست تھے سی او ایجوکیشن ملک ندیم نناری صاحب، انہوں نے بھی بھرپور شرکت کی ہے۔ عبد الحفیظ بقاپوری صاحب جو ڈی او ایجوکیشن ہیں، انہوں نے بھی بھرپور شرکت کی ہے، اور بھی جو دوست تھے انہوں نے، سب دوستوں نے امتیاز وان صاحب کو یہاں پر ان کی حوصلہ افزائی کے لیے یہاں پر وہ پہنچے، اور انہوں نے یہاں پر بھرپور شرکت کی، اور ان کو ڈھیر ساری جو دعائیں ہیں، دعائیں بھی ان کے لیے کی، اور ان کی کامیابی اور ترقی کے لیے بہترین یہاں پر گفتگو ہوئی۔ جو ملک ندیم نناری صاحب ہیں، انہوں نے ان کو جو اسکول ہے یا جو ضلع قصور میں کنگن پور کا جو ایک اسکول ہے، ٹاپ آنے پر انہوں نے بھی ان کو اپریشیٹ کیا۔ آج کی تقریب میں انہوں نے بھرپور شرکت کی۔ کیمرہ مین اشفاق انجم کے ساتھ اپنے میزبان حمید قصوری کو اجازت دیں، پھر ملاقات ہوگی ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔